अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं अदील राजा। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। तो जनाब आला इस टाइम पे कड़मस एक मचा हुआ है, ओंतलूस कड़मस जिसको कहते हैं। वो कड़मस क्या है? केपीके के मेंबर पार्लियामान ने अपने लिए एक इस्तेकाक बिल मंजूर कराया जी। उन्होंने कहा जी हमारे इस्तेकाक होते हैं, हम मेंबर होते हैं तो हमें गिवन होती है कुछ चीज़ें, हमारा हम डिज़र्व करते हैं, वी आर डिज़र्विंग ऑफ अ फ्यू थिंग्स। फेयर इनफ। उन्होंने कहा जी हम डिजर्व करते हैं बहुत सारी चीज़ें। अच्छा, उस पे एकदम से क्योंकि पीटीआई की हुकूमत है तो तबाहियाँ बर्बादियाँ मच गई, सारे साफ़ी आज़ाद हो गए, बाहर निकल के चीखना चिंगाड़ना शुरू हो गए। उन्होंने कहा फटे चक देंगे, वाछा फाड़ देंगे, बूथियाँ चार देंगे, मुंह तोड़ देंगे, और उन्होंने हर बातें कर दी साफ़ियों ने। साफ़ी गुस्से नाक हो गए जी, साफ़ियों ने थुके छट दी। साफ़ियों का गुस्सा देखते हुए तहरीक इंसाफ के जो वहाँ पर हुकूमत है, वज़ीर आला साहब है, वो प्रेशर में आ गए क्योंकि बच्चा अभी कच्चा है। उन्होंने कहा जी हम नज़रसानी करेंगे, लेकिन उस बिल के खिलाफ फिर भी जनाब तलाल चौधरी जो असर हाजिर के अजीम दानिश्वर हैं वो, और सेकंड बंदे जो हैं उनका नाम है हजूर वाला इख्तियार वली खान, जो कि ख़ुद केपीके से ही ताल्लुक़ रखते हैं और इलेक्शन हारे हैं। उन्होंने आवाज़ बुलंद की, अलम बगावत बुलंद कर दिया। उन्होंने कहा जी ये लुट मार है, बांदर दे हाथ में माचिस आ गई है, पता नहीं शुक्र है उस तरह नहीं किया, और पता नहीं की हो गया है, तबाहियाँ प्लस बर्बादियाँ मच गई हैं, तो हम ये होने नहीं देंगे, तो हम ये मुंह तोड़ देंगे सबको और हम ऐसे कर देंगे। अब वो बेचारे हैरान परेशान सारे लोग फिर रहे थे इतनी देर में। कल उमर दराज गोंदल के प्रोग्राम में आ गए जी, अपना भला करे अल्लाह, नासिर भट्ट साहब, सेनेटर नासिर भट्ट साहब उर्फ़े आम हनीफ अब्बासी के शदीद दुश्मन नासिर भट्ट साहब ने फरमाया, उनसे जब सवाल पूछा कि आपके पास ब्लू पासपोर्ट है सेनेटर साहब, उन्होंने कहा आहो। उन्होंने कहा जी आपकी फैमिली के पास है, उन्होंने कहा जी आहो। उन्होंने कहा तो गलत किया, कहना नहीं इन्हों को नहीं होना चाहिए है, पठाना को साढ़े को बड़ा फिट है। राना सनाउल्लाह साहब अलीना शिकरी साहब के प्रोग्राम में आ गए, उनसे पूछा गया सर क्या गलत है इसमें, उन्होंने कहा टाइमिंग गलत। ठीक है। एंड उस टाइम पे, जिस टाइम पे इख्तियार वली साहब ये प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे, उस टाइम पे जनाब अपना हंकी डोरी मामलात तय करते हुए जलाल खान साहब जो कि एमपीए हैं, तैमूर झगड़ा की सीट पर एमपीए बने थे, ये उनको फॉर्म 47 का एमपीए कहा जाता है, वो भी बैठे हुए थे साथ। जलाल खान साहब खुद फरमा रहे थे कि बिल्कुल ठीक बिल है, इसमें क्या खराबी है, हमको भी चाहिए पासपोर्ट। अब नून लीग वाले, ये नून लीग के एमपी है, दूसरी तरफ सोबिया खान साहबा एक एमपीए है नून लीग की, वो भी ये वो हैं जिनको बांटी हुई सीटें मिली थी, वो फरमा रही थी कि इसमें क्या गलत है, हमारा इस्तेहकाक है। तीसरी तरफ पता ये चल रहा है कि बिल प्रेजेंट किया है अहमद कुंडी साहब ने, जो कि पीपल्स पार्टी के एमपी है। दूसरी तरफ पीपल्स पार्टी का गवर्नर जो है वो कह रहा है मैं हरगिज इस बिल पर साइन नहीं करूंगा, ये बिल बड़ा ही बुरा बिल है, अल्लाह माफ करे, ऐसा मनूस बिल। और पता ये चला है कि गवर्नर तो साइन कर भी चुके हैं इस बिल के। सब मिला के ये कजमजोला और कड़मस मचाया गया है, जिसके मैं पहले दिन से मेरा एक ही उसमें है कि भाई ये अशराफिया हमारी जो है ये लुटमार ये करती है, ये कौन सी पहली बार हो रहा है। अब नेशनल असम्बली के जो मेंबरान हैं और उनकी जो अहलियात है उनको ब्लू पासपोर्ट मिलता है, जो सेनेटर हजरात हैं उनको भी और उनकी फैमिली को भी वो मांग रहे हैं ब्लू पासपोर्ट दिया जाए। जो आपके अल्लाह के फजल से एमपीएस पंजाब के हैं उनको भी मिलता है, जो आपके सिंध के एमपीएस हैं उनको भी मिलता है। फ़र्क क्या है? अब सारे एमपीएस को 5 साल के लिए, तो फ़र्क ये है कि जो पंजाब ने और नेशनल असम्बली वालों ने ताहयात किया हुआ है, वो कहते हैं वाह हयात ताहयात अन्य वाह तेरा बदीना। केपी वाले कहते हैं हमको भी ताहयात चाहिए मड़ा, हम अगर छीकेगा तो ताहयात छीकेगा वरना नहीं छीकेगा। इसमें कहते हैं नहीं है बड़ा गलत है। तलाल चौधरी साहब ने कहा नॉन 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 ना, ये नहीं हो सकता। दूसरी नासिर भट्ट कह रहा है ये तो होके रहेगा। समझ नहीं आ रहा कि ये बड़ा लतीफ़ा क्या है, इससे बड़ा लतीफ़ा हो नहीं सकता इस मुल्क के साथ। हालात मुल्क के देखिए आप ज़रा, बलोचिस्तान में क्या हो रहा है वो देखें आप ज़रा। आज वज़ीर आज़म साहब उधर भज्जे जा रहे हैं, पहले उधर डंडे सोटे लट्ठा चलान तो बाद हुन भज्जे भज्जे उत्थे जा रहे हैं कि ओहो मैं हालात ठीक कराऊंगा, बिकॉज ही इज़ शहबाज शरीफ डबल ब्रेस्टेड सूट कुछ रंग दे अजीबो गरीब हरकत, बट नोबडी केयर्स मैन।
دوسری طرف سید ذیشان صاحب ہیں اردو پوائنٹ کے ایڈیٹر ہیں, اور میرا خیال ہے پاکستان میں جو پوڈ کاسٹرز میں ٹاپ کا نام ہے سید ذیشان. انہوں نے چند جو پوڈ کاسٹ جو انٹرویوز کیے ہیں, تباہ کن انٹرویوز کیے ہیں. آخری جو ان کا مجھے یاد ابھی آف دا کف آ رہا ہے وہ مرزا جیلمی کا انٹرویو تھا, اس کو جہنوی بنا کے چھوڑا سید ذیشان نے. بیوٹیفل ریسرچ, بیوٹیفل پریپریشن. یہ وہ میرا خیال ہے اس ٹائم پہ واحد آدمی ہے جو تیاری کے ساتھ آتا ہے, اور کیونکہ اس کا جھکاؤ حق اور سچ کی طرف ذرا زیادہ ہے, یہ انصاف کی بات کرتا ہے, تو اس کو تحریک انصاف کہہ کے مٹی ڈالی جاتی ہے. دوسری طرف جو محسن نقوی کا ملازم ہے ریحان طارق, جس کو فیک اس میں جیل میں ڈالا ہوا ہے, اس کو ذرا زیادہ چکا جاتا ہے. اس کو سہیل بھائی ایسا بھی کہتے ہیں واہ واہ ریحان صاحب یہ کچا منہ بنا آپ نے سوال کیا نا, بڑا مزہ ہے. ریحان طارق صاحب کی اسٹوری ہے, اور ریحان طارق کہہ رہا ہوں اللہ معاف کرے, سید ذیشان صاحب کی اسٹوری ہے. سید ذیشان صاحب کہہ رہے ہیں کہ جی مریم نواز کے لیے وہ خریدی گئی ہیں بلٹ پروف گاڑیاں, یا پنجاب گورنمنٹ نے خریدی ہیں بلٹ پروف گاڑیاں. 25 کروڑ روپے کی گاڑی پڑے گی. 4 گاڑیوں کو آرڈر دیا گیا تھا, ایک آ گئی ہے, ایک دوسری آنے والی ہے. شاہ نواز لمیٹڈ کو یہ آرڈر دیا گیا تھا, جرمنی سے گاڑیاں تیار ہو کے آ رہی ہیں. انہوں نے کہا جی گڈیاں او نے جڑیاں بم پروف ہے, کلاشنکوف دی گولی بھی نہیں کچھ کہہ سکتی بم. یہ وہ گاڑیاں ہوتی ہیں جو کہ کوئی عام آدمی خرید نہیں سکتا. یہ ایلیٹ ریچسٹ آف دا رچ کریم کے پاس یہ گاڑیاں ہوتی ہیں. کو مجرم شجرم یہ گاڑی خرید لے, حکومت کی مرضی پر گاڑی بک نہیں سکتی ہے کسی بھی ملک میں. کوئی کرمنل خرید لے, مافیا کا ممبر خرید لے, تو اس کو تو کوئی پولیس روک ہی نہیں سکے گی, وہ تو بم پروف گاڑی میں پھیرا کرے گا. ویسے آپس کی بات ہے, پریکٹیکلی یہ باتیں صرف کرنے کے لیے ہوتی ہے. پریکٹیکلی تو مافیا کے ممبر کے اصل میں پہلے آتی ہیں گاڑیاں. وہی تو ڈیسائیڈ کرتے ہیں کہ ہم یہ گاڑی چلائیں گے اب, تو وہی اس کو پاپولس کرتے ہیں. ٹھیک ہے, پانی پی لئیے ذرا. تو جناب والا حضور وہ گڈیاں جو ہے وہ لے لیا گیا, وہ آ رہی ہیں. اب آپ اندازہ لگائیں کہ یہ ہماری حکومت جو ہے نا یار, جب دیکھو جدھر آتا ہوں نا یہاں پر کوئی نہ ایف ڈبلیو والے پہاڑی کاٹ رہے تھے. اچھا, تو ہماری حکومت نے, کیونکہ ہمارے پاس پیسہ اتنا زیادہ ہے, آپ نے دیکھا ہی ہوگا اتنا پیسہ ہے ہمارے پاس. بلوچستان میں ہم ڈالوں میں لاشیں لے کے آ رہے ہیں, ڈالوں میں, ٹھیک ہے, ویگنوں میں لے کے آ رہے ہیں, نسان ایڈی ویگن میں لے کے آ رہے ہیں. اے سی کے بغیر میتیں ڈیکمپوز ہو رہی ہیں. ہمارے پولیس والوں کی گولیاں ختم ہو گئی, ہم مقابلہ کرتے ہیں, لیکن ہمارے پاس پیسہ بہت ہے. وی کین بائی 11 بلین کا جہاز. وی شوڈ یار, یو نو. تو مریم اورنگزیب نے کہا نا ہاں بھائی لیا ہے. اب وہ یہ بتا دیں یہ مرسڈیزیں انہوں نے لی ہیں کہ نہیں لی. یہ بھی ہمیں سمجھا دینا کہ مرسڈیزیں لی ہیں کہ نہیں لی, اور کیوں لی ہیں. تو ہماری ایسی حکومت ہے. ہمارے پاس اب یہ بزدار مسلط ہو گئی ہے, ہر گھر سے بزدار نکل رہا ہے, اللہ معاف کرے. نون لیگ تو پوری کی پوری بزدار نکلی ہے. آپ نے ایک وہ متھ سنا تھا, ایک متھ دیکھا تھا آپ نے, وہ ہر ٹائم آپ دیکھتے رہتے تھے. یہ متھ تھا کہ یہ پرفارمنس بڑی ہے ان کی, وہ کام بڑا چوکھا کرتے ہیں, مزہ ہی آئے گا, سواد آئے گا ماشاء اللہ. اڈا چھک رکھ رہے. نون لیگ دیکھو بڑی ایکسپیرینس ٹیم ہے, بڑی مزدار ٹیم ہے, یہ بڑا اچھا کام کرتے ہیں. وہ بھی آپ نے اس بار دیکھ لیا, ٹھیک ہے, کام ان کے وارداتیں آپ نے دیکھ لی. اب تو شرماتے بھی نہیں نا, اب تو سیدھا چھک کے کہتے ہیں ہاں بھائی لی ہے, ہاں جی لی ہے, کیا کر لو گے, کیا کر لو گے, لے لی ہے تو بھائی سیدھی بات ہے, کیا کر لو گے تم, کوجی ہو. اب ان کو یہ کہنا چاہیے کوجی شکل والے باندھ رہو, بکواس بند کرو. مطلب ایسے میرے جیسے لوگوں کو مریم اورنگزیب کو آ کے کہنا چاہیے ٹی وی پہ, کوجی شکل والے باندر, یو منکی ہے ڈنکی, شٹ اپ. اس کو یار کیا مزہ ہے زندگی کا, کیا آپ سے لوگ سوال کریں گے مریم اورنگزیب صاحبہ سے؟ یو آر رائل بلڈ مین, پیپل ول آسک کوشچنس, پیپل ول پٹ کوشچنس ٹو یو. آر دے آؤٹ آف دیئر مائنڈ, آر دے کریزی؟ اچھا ایک اور ٹرک جاتے جاتے, پیٹرول سستا ہونا, یہ کل بتاؤں گا, چلے خیر کل بتاؤں گا. اس میں کامیڈی میں پڑ جاتا ہوں نا, بڑا مسئلہ ہی ہے. کامیڈی نہیں, بڑا سیریس ہونا پڑے گا زندگانی کے لیے. مجھے دیجیے گا جناب ویسے اجازت, اللہ حافظ.